गौतम गंभीर ने बोला ना 100 होता है, नहीं 100 मतलब आप क्यों मुझे उसके साथ मिला रहे हैं भाई? यार उसने भी मेरी नहीं बनती भाई, मेरी नहीं बनती, आपके ख्याल मिलते हैं। नहीं भाई, गौतम गंभीर से सुलह कर लेंगे, नहीं मैं कभी क्योंकि देखें दोनों एक ही ख्याल के आदमी हो गए। ब्रेक का जब टाइम होता है तो ब्रेक मुझे लेने तो आप कोशिश ये क्यों करते हैं ब्रेक के टाइम भी आप बहस करते हैं? ब्रेक के टाइम आप बात ही ऐसी करते हो यार। नहीं आप मतलब आप माइक हैसन को कोच नहीं मानते, कभी आप कभी फहीम मेरी अशरफ बात को, मेरी कभी आप बात प्लेयर नहीं सुने, मानते। मेरी फहीम बात अशरफ का मुझे याद है जब वो पहली मरतबा टीम में आया था अभी रिसेंटली, तो आप तो उसके इतना खिलाफ थे, फिर आप उसके हक में हो गए। नहीं हक में क्या, आप ऐसे तो आप चलते हो ना। नहीं, मुझे और क्रिकेटरों की तरह आप ये ना बोले कि मैं अपने आप को बदल लेता हूँ, मैं ऐसे नहीं बदलता। अच्छा सही है, ठीक है, जो मेरा मौकफ होता मैं होता हूँ। अब अगर किसी ने अच्छी परफॉर्मेंस दी है तो मैं क्या करूँ, उसकी बुराई करूँगा? नहीं आप अगर कोई और क्रिकेटर अच्छी परफॉर्मेंस, अच्छा ये मैं नोट कर लिया, मैं नोट नहीं अच्छी परफॉर्मेंस दे तो क्या मैं जवाब दूंगा। अभी जो मेरी ऐसे मौजूदात हैं जो मेरी परेशानी प्लेयर के लिए, जो मेरी जिस प्लेयर के लिए सोच है, जो अगर मैं कहता हूं कि भाई ये टीम में नहीं आना चाहिए, अच्छा प्लेयर नहीं है, मेरी नजर में नहीं है, अगर वो अच्छी परफॉर्मेंस दे देता तो मैं ये तो नहीं कह सकता क्यों नहीं। हाँ तो आपकी नजर में अगर नहीं है तो मेरी नजर की राय का एहतराम करते हैं। नहीं करनी चाहिए आपको। हाँ तो आपको भी करना चाहिए भाई, मैं यही तो कह रहा हूँ, क्या नहीं आपको भी करना चाहिए। क्या दूसरा शख्स आपसे मुख्तलिफ बात कर रहा है तो उसको सुने। नहीं मैंने आपको कभी कुछ बोला है? नहीं मैं अपनी बात नहीं कर रहा, मेरी क्या हैसियत है भाई? नहीं आप तो कोई पोजीशन ही नहीं। आप ब्रायन ला रहे हैं, क्या ब्रायन ला रहे हैं आप तो यार? अपनी फील्ड का, अपनी फील्ड का ब्रायन ला रहे हैं, ये कह सकते हैं अपनी फील्ड का। मैं कोई बल्ला नहीं पकड़ना आता मुझे भाई, नहीं बल्ला पकड़ना नहीं आता मुझे, ना बॉल पकड़नी आती है। बताते हैं। चले यार आगे चलते हैं। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने आज बड़ा ऐलान किया है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के डोमेस्टिक सिस्टम के अंदर पूरे डोमेस्टिक में फ्रॉम टॉप टू बॉटम इन्होंने एक फिटनेस की रेजीम मुतारिफ करा दी कि हर सतह पर फिटनेस का मेयार क्या होगा और फिटनेस कितनी जरूरी है। ये पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के जो स्ट्रेंथ एंड कंडीशनिंग के जो हेड हैं, जो लीड स्ट्रेंथ एंड कंडीशनिंग है, यासिर मलिक साहब, उन्होंने आज पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के तवज्जुह से एक पूरा वीडियो अपना जारी किया है। कुछ 6 मिनट का वीडियो था, तो उसका थोड़ा सा चंक मैंने निकाला है, वो आपको सुनवाते हैं पहले, उसके बाद तनवीर अहमद साहब से खुल कर राय हम लेंगे और कहां लेके जाना है पाकिस्तान टीम में। और शुरुआत डिस्ट्रिक्ट से कर रहा है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड। डिस्ट्रिक्ट पाकिस्तान में 100 से ज्यादा डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहां पर क्रिकेट होती है। आजकल भी इंटर डिस्ट्रिक्ट के मैचेस कराची में हो रहे हैं, तो 400 खिलाड़ियों का जायजा लेगा पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड। तो ये अच्छा है ना, लेकिन क्लब इसमें शामिल नहीं है। चलो क्लब ना सही, लेकिन डिस्ट्रिक्ट, उससे ऊपर रीजन, उससे ऊपर फिर आपके दूसरी टीम। ये फिटनेस टेस्ट पास करना किसके हाथ में? यासिर मलिक के हाथ में। यासिर मलिक की एक पूरी टीम है जो नीचे उन्होंने अपॉइंट कर दी है, जिसमें स्ट्रेंथ एंड कंडीशनिंग के कोच हैं, तो सारे प्रोफेशनल्स हैं। टीम्स में अंदाजन मतलब कितने लोग होंगे? ये सब हर टीम के उधर हर डिस्ट्रिक्ट के अलग अलग लोग जाएंगे। 400 प्लेयर्स पे नजर रखनी है इन्होंने, 400 प्लेयर्स को गेज करेंगे। अब ऐसा लग रहा है कि सिस्टम ऊपर से नीचे एक बनाया जा रहा है। मेरा सिर्फ एक कहने का मकसद ये है, जो कि मैं इतने अरसे से देखता आ रहा हूं, क्या किसी में इतनी हिम्मत है जो लड़का फिट नहीं है और वो अच्छा प्लेयर, उसको फेल करने की? यार ये तो फिटनेस की बात हो रही है, अच्छे प्लेयर बुरे प्लेयर की बात नहीं है। फिटनेस पहले। आपने जो मुझसे सवाल किया, ये जो आपने जो यासिर मलिक की बात सुनाई, मैं उस हिसाब से बात कर रहा हूं। कहने का मकसद या सुना जो, उसका मकसद सिर्फ ये है कि जो लड़का फिट होगा वो टीम में होगा। बिल्कुल ठीक है, तो इसका मतलब हम ये समझे कि जो अच्छा प्लेयर भी है उसकी फिटनेस नहीं है, वो फिर टीम में नहीं होना चाहिए। तो फिर क्या किसी में हिम्मत है कि उसको टीम से बाहर करे? देखो सिलेक्शन अलग है और ठीक है फिटनेस अलग। सुन ले, मैंने लड़कों नहीं, मैं पूरे पाकिस्तान के लड़कों को मैंने नहीं देखा, लेकिन मैं 100% कह सकता हूं कितने लड़के फिट नहीं होंगे, कितने लड़के फिट नहीं होंगे। बेशक यासिर खुद जाके देख ले, सबको नहीं फिट होंगे तो कैसे आ जाएंगे वो टीम में, अगर आप फिटनेस की बात करते हैं। ठीक है, मैं देखो ये इनका एक प्लान है जो कि बहुत अच्छा प्लान है, मुझे नजर भी आ रहा है, चलो अच्छी चीज है, लेकिन मैं अपने इस 16-18 साल के तजर्बे से बात कर रहा हूं कि नीचे फिटनेस टेस्ट ऐसी करके तो पास पहले हुआ होता होगा, फिटनेस टेस्ट पहले होता होगा। मैं अब भी कह रहा हूं, अब भी ऐसे ही होता होगा। ये जो इन्होंने किया ना, इससे पहले यही सब कुछ हो रहा है। ठीक है, अब हो सकता है ये इन्होंने जो किया तो उसकी वजह से सख्ती हो जाए, इससे पहले यही कुछ हो रहा है। लड़कों की फिटनेस नहीं है, पास हो रहे हैं, फिटनेस नहीं है, पास हो रहे हैं। सही है, ये पास नहीं हो रहा, दूसरी बारी दे दो, दूसरी पास नहीं हो रहा, तीसरी बारी दे दो। सही है, ठीक है, ये सब कुछ हो रहा है। तो मेरा यही सवाल है कि क्या ऐसा हो सकता है? अगर ऐसा हो सकता है तो ठीक है, वरना सिर्फ आके प्लान बना के टीवी पे आके बता के कि नहीं जी ये सब कुछ होगा, उसको कोई फायदा नहीं। अगर आप रियल में चाहते हैं, रियल में अभी आपको न्याजी साहब का इंटरव्यू याद है जो यहीं पर किया था,
انہوں نے یہی سب بتایا تھا جس پر آپ نے آپ کے کہنے پر میں نے کیا بولا تھا, میں نے کیا بولا, یہ چیز اچھی ہو رہی ہے, امپلیمنٹ ہو جائے گی نا, ابھی امپلیمنٹ ہوگی, تھوڑا سا وقت تو دو یار. مطلب 1 گھنٹے کے اندر آپ چاہتے ہیں سب؟ نہیں, میں 1 گھنٹے میں کیوں, میں 1 گھنٹے کا پروگرام ہوتا نا, کہہ رہا ہوں بھائی 1 گھنٹے میں چاہتا ہوں, میں کیوں کہہ رہا ہوں 1 گھنٹے میں نہیں چاہتا 1 گھنٹے میں. ایک علیم آپ سال لے لیں, آپ سال لے لیں, ٹیم بنا رہے ہو. آپ دیکھیں کوئی بھی سسٹم 1 گھنٹے میں نہیں ہوتا بھائی, بالکل نہیں ہوتا. ٹھیک ہے نا. ہمارا یہ جو شو چل رہا ہے نا, اس میں بھی کافی دن کی پلاننگ ہوتی ہے, تب جا کے شو چلتا ہے بھائی. 1 گھنٹے میں کوئی شو نہیں چلتا. وہی میں کہہ رہا ہوں, میں نہیں کہتا ایک شو آپ کیوں نہیں تسلیم کرتے. میں آپ ظاہر سی بات ہے زبردستی ہے, مجھے وہ بولنا چاہ رہے ہیں, ورنہ آپ سمجھ گئے میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں. 1 گھنٹے میں کچھ نہیں ہوتا, سب سمجھ گئے. سال لے لو, 2 سال لے لو. ہاں تو 2 نہ 2 سال ٹھیک ہے, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ امپلیمنٹ ہونا چاہیے, جو کہ اس سے پہلے بالکل نہیں ہو رہا تھا. نہیں, بالکل نہیں ہو رہا تھا, بالکل ٹھیک. اس کی ریزن ہے نا, ایسے ریزن ہے سر, اس کی میں ریزن بتاتا ہوں آپ کو, ریزن بتاتا ہوں. اس کی ریزن یہ ہے, جب آپ ریجن یا ڈسٹرکٹ لیول پہ جب آپ جاتے ہیں نا, کسی کو فیل کرتے ہیں کہ یار نہیں ہے, تو اس کو جو چلانے والے لوگ ہوتے ہیں نا, وہ بہت پاورفل ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ اتنی آسانی سے اپنے لڑکے کو باہر نہیں ہونے دیتے. آپ کیا مشورہ, کیا آپ ان پاورفل لوگوں کو ہینڈل کر سکتے ہیں؟ کر سکتے ہیں, بالکل کر سکتے ہیں. اگر کر سکتے ہیں تو بہت اچھی چیز ہے. کل ہی آپ نے محسن نقوی صاحب کی تعریف کی, جس طرح انہوں نے انڈیا کو یار میری بات سنیں, بہت سی, سر میری بات سنیں, بہت سی چیزیں نیچے کی ایسی ہیں جو چیئرمین صاحب کو تو پتہ ہی نہیں ہے, نہ ان کے پاس پہنچتی ہیں چیزیں, ڈومیسٹک ڈائریکٹر ہیں, نہ ان کے پاس پہنچتی ہیں. اچھا مجھے چیز عبداللہ خرم نیازی, اچھا سن لینا, وہ تو جانتے ہیں نا, سن لینا میری بات. نہیں, ایسا نہیں ہوتا بھائی, بہت سی چیزیں چھپائی جاتی ہیں, ایسا نہیں ہوتا. نیچے اگر آپ مثال کے طور پر فٹنس جو ہے وہ نہیں ہے کسی کی, ٹھیک ہے نا, مثال کو فٹنس اچھی نہیں, وہ پاس ہو جائے, پھر یاسر ملک کو جا کے رپورٹ دے دی جائے گی, یہ تو لڑکا فٹ ہے. کیا یاسر ملک اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا جا کے؟ بھائی کوئی سسٹم دیکھا, جو باس ہے وہ ذمہ دار ہے. میرا صرف نہیں, باس کو پوچھیں گے, صحیح ہے نا. میرا صرف کہنے کا مقصد یہ ہے, یا تو ایسے لوگ لگائے جائیں, سارے لوگ لگائے نا, یا ایسے لوگ لگائے جائیں جو بہت تگڑے ہیں. یہ انٹرویو آئے ہوئے ابھی 24 گھنٹے میں, وہ تو ہم انٹرویو ہم سسٹم کچھ ہے ڈسکس کرنے کے لیے, چیزوں کی بات کر رہے ہیں کہ اگر آپ یہ سب کچھ کر رہے ہیں, اوائڈ کر رہے ہیں کچھ ڈسکشن جو میں نے. نہیں, میں کوئی اوائڈ نہیں کر رہا, میں بھاگتا ہی نہیں اپنے کاموں سے. تو میرا صرف کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بھائی اگر یہ چیزیں ہوتی ہیں ہو جائیں, لیکن جو میں اتنے عرصے سے سسٹم کے پاکستان کو نیچے دیکھ رہا ہوں, مجھے نہیں لگتا یہ اتنا آسان ہے. کریں, اچھی چیز, آسان نہیں ہے, اچھی چیز ہے, کیونکہ لوگ انوالو ہو جاتے ہیں, پاس کر دو, پاس کر دو, پاس کر دو, پاس کر دو. لوگ انوالو ہو جاتے ہیں جو ٹیم سے تعلق رکھتے ہیں, جو ریجن سے تعلق رکھتے ہیں, جو ایسوسیشن کے کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو پاس کرتے ہیں, کرواتے ہیں, کرو ان کو پاس. اس بات کو ختم ہم کرتے ہیں. پاکستان کرکٹ بورڈ نے ایک پرفارمر بنایا ہے فٹنس کا, اور وہ پرفارمر بھر کے دینا ہوگا ریجن کے کوچ کو یا ریجن کا جو ذمہ دار ہے اس کو, اور وہ پرفارمر اوپر جائے گا. مطلب لڑکا اگر انفٹ ہے اور وہ اوپر آ گیا تو نیچے والے کوچ کو پھر پوچھا جائے گا, نیچے والے جو کنڈیشننگ کے کوچ کی بات میں کر رہا ہوں, فٹنس ٹرینر سے پھر پوچھا جائے گا بھائی یہ کیسے لے آئے آپ. تو بہت کچھ ہو سکتا ہے. آپ کی بات ٹھیک ہے, اس کو امپلیمنٹیشن اس کی جب ہوگی تب ہم دیکھیں گے. اب ذرا انٹرنیشنل سینیریو کی بات کرتے ہیں, انٹرنیشنل مقابلے کی بات کرتے ہیں. ٹیسٹ میچ ابھی ختم ہوا ہے انڈیا اور انگلینڈ کا, اور وہ ٹیسٹ میچ ڈرا ہوا, لیکن اس میں 2 پلیئر واشنگٹن سندر اور جڈیجا, رویندر جڈیجا نے اپنی سینچری بنائی, جس پر بین سٹروکس ان کو کہتے رہ گئے کہ بھائی ہاتھ ملا لو, ختم کرو, لیکن انہوں نے ختم نہیں کیا. تو یہ تو انڈیا کا مجھے لگتا ہے ان کا رائٹ تھا کہ وہ سینچری تو بنائے, لیکن اس میچ میں اور بھی سینچری بنی تھی. شبمن گل نے بھی سینچری بنائی تھی, 99 کسی نے کیے ہیں. تو آپ اس میں کس سائڈ پر ہیں آپ, بین سٹروکس کی سائڈ لیتے ہیں آپ یا انڈیا کی؟ دیکھیں, بین سٹوکس نے تو اس وجہ سے بولا نا کیونکہ میچ کا کوئی ریزلٹ نہیں تھا. جب میچ کا ریزلٹ نہیں ہوتا تو پھر آپ ختم کر دیتے, ٹھیک ہے نا. جب 15 اوور رہتے پھر آپ میچ کو جو ہے وہ جانے دیتے, وہ کہتے ہیں بھائی ختم کر دو, کوئی ضرورت نہیں ہے. لمبا میچ اس وجہ سے لے کے جاتے ہیں, اوورز اس وجہ سے بڑھتے ہیں کہ یار میچ کا ریزلٹ آ سکتا ہے. بین سٹوکس نے, وہ میں نے دیکھا, وہ سارا سین نظر سے گزرا میرے, اس نے یہ بولا کہ جی چلے میچ ختم کریں, سب کچھ ہے, لیکن جڈیجا نے یا واشنگٹن سندر نے یہ فیصلہ کیا کہ نہیں جی ہم جائیں گے. بین سٹوک اپنی جگہ یہ سوچ رہا تھا کہ میچ کا ریزلٹ ہی نہیں, ختم کر دو, لیکن وہ دونوں یہ سوچ رہے تھے کہ نہیں میچ کا ریزلٹ تو نہیں ہے, لیکن ہم دونوں 100 کریں گے. 100 ہوتا ہے, اس کی وجہ سے وہ پھر وہ چلے گئے. اور اسی سین کے دوران آپ نے دیکھا کہ شبمن گل بھی بیلکنی میں کھڑے ہوئے تھے, وہ شاید اسی وجہ سے کھڑے ہوئے ہوں گے کہ یہ کہیں غلط فیصلہ نہ کر جائیں, بین سٹوک کی باتوں میں نہ آ جائے کہ جی چلے ختم کرتے ہیں. ہوتا ہے نا, جو آپ کو نہیں سمجھ آتی. اتنا بچہ ہے جدیجا, نہیں, آپ کے خیال میں اتنا ایکسپیرینس ہے وہ باتوں میں؟ نہیں نہ یار, ایکسپیرینس لوگ بھی آپ سے زیادہ, سب سے زیادہ غلطیاں ایکسپیرینس لوگ ہی کرتے ہیں بھائی. وہی سمجھتے ہیں ہمیں بہت کچھ پتا ہے, تو وہ ہو سکتا ہے شاید یہ اس وجہ سے بیلکنی میں کھڑا ہو. تو بات سیدھی یہ ہے کہ
बेन स्टोक अपनी जगह ठीक था, ये अपनी जगह ठीक था कि नहीं जी हम 100 करके जाएंगे। आप अगर होते तो क्या करते? आप वॉशिंगटन सुंदर की जगह होते? नहीं मैं 100 करता। 100 करते ना? 100 करता। यानी एशियन माइंडसेट 100 की तरफ जाता है और जो इंग्लिश माइंडसेट है वो रिजल्ट की तरफ देखिए रिजल्ट तो इंग्लिश माइंडसेट की तरफ जाए, रिजल्ट तो वैसे ही नहीं आ रहा था ना। नहीं वो हो सकता है, सिर्फ नहीं वो रिजल्ट को बड़ा मानते हैं ना। नहीं रिजल्ट कौन सा? क्योंकि बेन स्टोक्स ने ये कहा कि भाई ओहो रिजल्ट तो आ ही नहीं रहा था ना, वो बस मैच खत्म करने की कोशिश कर रहा था कि मैच खत्म करो, रिजल्ट आ ही नहीं रहा। तो जब एक चीज का रिजल्ट नहीं आ रहा तो फिर आप रिजल्ट नहीं आ रहा लेकिन आप कोशिश करते हैं नहीं वो तो सेल्फिश यार हम 100 कर जाएं। सेल्फिश नहीं हो गए वॉशिंगटन सुंदर और नहीं मुझे जडेजा? सेल्फिश क्या होना था? जैसे ही दोनों ने 100 किया मैच खत्म हो गया। वही तो ना, अपनी 100 के लिए खेल रहे हो यार आप बात नहीं समझ रहे ना, 100 की बात मैं क्या नहीं समझ रहा? मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है भाई, मैं नहीं मानता। देखिए बात सुने, ये एक तय बात है कि अगर उनके 40, 45, 50, 60, 65 रन होते, 60, 65 इतने होते तो वो खत्म कर देते मैच। वो 100 के नजदीक थे, एक के 10 रन बाकी थे, एक के 12, 14 रन बाकी थे, 15 रन बाकी थे, जिसकी वजह से उन्होंने चांस लिया कि अभी 8, 10 ओवर बाकी हैं, इतने ओवर बाकी हैं, जो भी थे हम पूरी कोशिश करते हैं 100 करने की, वरना अगर बहुत पीछे होते तो मैच जो है वो खत्म हो चुका था। रिसेंटली एक जगह एक मैच में हुआ है कि क्लोज गया था और मुझे याद नहीं, मैं याद कर लूं फिर बताऊंगा आपको। लेकिन एक हैरत अंगेज बात हुई है तनवीर की, इस बात से मैंने ये अखज़ किया कि आप और गौतम गंभीर एक तरह सोचते हैं। मैं गौतम गंभीर बिल्कुल भी एक तरह नहीं सोचता। उसने भी यही कहा था कि भाई 100 होता है। जब आप स्कोर कार्ड आज से 20 साल के बाद देखेंगे तो ये मैंने नजर आएगा। मैंने आपने ये कहा कि आप इस पे तस्लीम करते हैं। गौतम गंभीर ने बोला ना 100 होता है। नहीं 100 आपने भी कहा। हाँ 100 होता है। हाँ तो मतलब दोनों एक तरह से सोचते हो। मतलब आप क्यों मुझे उसके साथ मिला रहे हैं भाई? यार उसने भी मेरी नहीं बनती भाई, मेरी नहीं बनती। आपके ख्यालात मिलते हैं दोनों? नहीं भाई मेरे कोई ख्यालात नहीं आपके दोनों के ख्यालात नहीं, मेरे कोई ख्यालात नहीं। लाइक माइंडेड पीपल। मेरे को नहीं ख्याल, मैं उस दिन से गौतम गंभीर को पसंद करना या उसको उसकी बात करना छोड़ दिया, 5 टेस्ट खेले खत्म, क्योंकि मुझे उसकी सोच का पता लग गया था। बिल्कुल उसकी सोच का पता लग गया तो उसकी सोच क्या है, खत्म। उसकी सोच तो यही है कि 100 होता है। देखिए मैंने एक चीज आपको बोली थी, अगर गौतम गंभीर ने मुझे ये बोला ना 5 टेस्ट मैच, तो मैं उसके मुंह से सुनना चाहता हूं किसी दिन वो अपने भी 2-4 क्रिकेटर हैं जो टीवी पे बैठते हैं कमेंट्री करते हैं, उन्होंने सिर्फ एक टेस्ट मैच खेला हुआ है, कभी उनके बारे में बोल के दिखाया, मैं मानूंगा। लेकिन वो इस तरह से बात नहीं करते ना, अपने है ना वो नहीं इस तरह से वो बात नहीं करते, अपने साइड की है ना तनवीर अहमद। तो अच्छा मेरी तो बातें लगती है ना जाके उनको। आपकी बातें लगती हैं और पोस्ट भी होती है मुख्तलिफ इंडिया के चैनल। आपको इतना क्यों चुपती है? क्यों आपके अभी हमारा प्रोग्राम खत्म होगा, इसमें से कोई क्लिप निकाल के कोई इंडियन चैनल लगा देगा? ये देखिए ऐसी क्या बात है? आप मशहूर हैं, मकबूल हैं। नहीं मैं थोड़ी किसी को कहता हूँ मेरे क्लिप्स लगाते हैं, स्पेशली इंडियंस लगाते हैं, शायद उनकी क्या बोलते हैं ज्यादा उनके पीछे पड़ा रहता हूँ, ये वजह। लेकिन अब गौतम गंभीर से सुलह कर लेंगे? नहीं मैं कभी भी, क्योंकि देखे दोनों एक ही ख्याल के आदमी हो गए आप, दोनों एक ही ख्याल। मैं भाई एक क्यों करूं भाई, मुझे शौक ही नहीं। दोनों देखो दोनों के जहन में एक ही बात है। इसकी वजह एक तो ये कि एशियन है दोनों आप, और वो इंग्लैंड का इंग्लिश है वो। नहीं तो इंग्लिश माइंडसेट अलग है, इसको आप उलट कर देना, इसको आप उलट कर दे। अश्विन ने भी यही बात सुने ना, अश्विन ने भी यही बात की कि 100 होता है। देखिए इस चीज को आप उलट कर दें, अगर इंग्लैंड का प्लेयर भी होता ना और मैच का रिजल्ट नहीं होता, इसी तरह 8-10 रन होते, 100% वो भी 100 पे जाता। चलो गौतम गंभीर से सुलह कर लो यार, 100% वो भी 100 पे सुलह कर लो। गौतम गंभीर से सुलह के लिए क्या आपको करना? अच्छा मुझे एक बात बताएं, इस टेस्ट मैच के अंदर इंडिया की टीम 300 कुछ रन पे आउट हो गई, हाँ ठीक है। इंग्लैंड ने 600 कुछ रन किए, क्यों किए? जीतना चाह रहे थे वो? नहीं क्यों किए? उन्होंने कहा आप 500 आप एक दफा बैटिंग करनी पड़ेगी। सुने तो आप 500 रन करते, 250 रन करते, आप ज्यादा टाइम देते ना बॉलर्स को, क्योंकि ये तो विकेट ऐसी है जिसमें ज्यादा टाइम बॉलर्स को देना चाहिए था। बॉलिंग विकेट थोड़ी थी, बैटिंग विकेट थी। बैटिंग विकेट पे हमेशा आप टाइम ज्यादा देते अपने बॉलर्स को। चले अब तो खत्म हो गया ना, जुमेरात से 30 बेन स्टोक्स साहब बाहर चले गए, वापस आए, 100 नहीं किया उसने। क्यों किया 100 भाई? तुमने क्यों किया 100? उस वक्त सिचुएशन कुछ और नहीं तो डिक्लेयर कर देते ना। तुम क्यों 600 650 रन कर रहे हो भाई? तुम तो कप्तान हो, तुम्हें नहीं पता कि जितनी जल्दी हम 200-250 रन करके दें इनको। मैच तो 200-250 उन्होंने वो उसके बाद रन भी चलाने, टाइम इतना कम है, मैच दिन तो वैसे ही मुक जाने, तो किस चीज का हार का डर था भाई? उनकी तीसरी इनिंग थी, तो क्यों अपने 100 के चक्कर में गए हो भाई? हर कोई जाता है 100 के लिए, 100 की बात। ऐसा लग रहा है जैसे गौतम गंभीर से बात कर। नहीं मेरे से आप जीत ही नहीं सकते, ऐसा लग रहा है गौतम गंभीर से बात कर रहा हूं भाई। मैंने ये कहा जीत नहीं सकते, मुझे ऐसा लगा मेरे से जीत ही नहीं सकते। गौतम गंभीर की जो वाइब्स हैं वो मुझे आ रही हैं। देखिए आप इतना प्रेशर में आ गए, आप नाम भी नहीं सही ले पा रहे उससे। मैं तो खैर उसको इतना बड़ा प्लेयर नहीं मानता ना, उसके बारे में तो गौतम गंभीर नहीं, इंग्लिश प्लेयर तो वही नहीं।
انگلینڈ کی کنڈیشنز کا تو وہ پلیئر ہی نہیں ہے. آپ کو خیر پلیئر کی تو عرصے دراز کی بات ہو گئی, لیکن مجھے یاد ہے مطلب آپ کیوں اس کو پلیئر مانتے ہیں؟ فاسٹ بولر میں بھاگتا تھا وہ کیا؟ جیفری بوائکاٹ نے اس کو اتنا زیادہ بےعزت کیا کامنٹری کے دوران, اس نے کہا ربش, ہی کانٹ پلے, اور اگلی بال پہ وہ آؤٹ ہو گئے. تو گوتم گمبھیر ایز اے پلیئر از ڈفرنٹ, گوتم گمبھیر ایز اے کوچ از ڈفرنٹ, گوتم گمبھیر ایز اے پرسن از ڈفرنٹ. لیکن کوچنگ میں مجھے لگا کہ تنویر اور وہ ایک ہے. میرے خیال ہے کسی نے, سنیل گواسکر صاحب نے بھی گمبھیر کے بارے میں کوئی بات کی ہے ایز اے کوچنگ کے بارے میں, مجھے نہیں پتا نہیں ایسا کچھ. چلیں, اور بھی ایک انڈیا سے جڑا ٹاپک ہے جو آپ نے پہلے کہہ دیا تھا کہ جسپریت بمراہ کو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ جلد ٹیسٹ میچ سے ریٹائرمنٹ لے لے گا. یہی بات محمد کیف نے بھی کہہ دی. اب مطلب آپ کیا بولیں گے؟ میں نے اور کیف نے بولا ایک جیسا. اب یہ نہیں بولیں گے, اب گمبھیر پہ بولیں گے, ایک دوسرے ملتے ہیں, کیف پہ نہیں بولیں گے, ایک دوسرے کے دماغ میں. وجہ یہ ہے کہ کیف کے بارے میں آپ نے کبھی کچھ بولا نہیں. دیکھیں نہیں, میں بے شک نہ بولوں, مائنڈ تو بول سکتے ہیں نا, دونوں کا ملتا ہے. وہ تو بس آپ نے ایسی بات کرنی ہے نا گمبھیر کی, گمبھیر کی ایسی بات کرنی ہے نا. میرا کیا کہتے ہیں اس کو, میرا آکڑا جو ہے اس کے ساتھ, اس وجہ سے آپ یہ بات کر رہے ہیں. اگر میرا کیف کے ساتھ ہوتا آپ بھی اسی ٹائم بھی یہی بولتے کہ دیکھیں جی دونوں کا مائنڈ بن رہا ہے. پھر میں بات یعنی اس کا مطلب کیف نے تو یہ, اس کا مطلب بہت کچھ کہا. آپ کے سوالات میں پرابلمز ہیں, آپ سوالات کر رہے ہیں میرے سے. سوالات میں پرابلم نہیں ہے, سوالات میں پرابلم نہیں ہے. تو بھائی میں نے تو کیف ویف کی تو بات ہی نہیں پتا مجھے, نہ کبھی سنی. میں نے بھائی ہم نے تو ٹیسٹ میچ کی سیریز سے پہلے بول دیا تھا کہ بمراہ کو زیادہ ٹیسٹ کرکٹ نہیں کھیلنی چاہیے, وہ انفٹ ہو جائے گا. اس نے کیف نے یہ ایک بات آپ سے بڑھ کر دی, اس نے یہ کہا کہ ٹیسٹ میچ ریٹائرمنٹ جلدی آ رہی ہے. کیف اس کی بمراہ کی, ان کو ایسا لگتا ہے ٹیسٹ میچ سے ریٹائر ہو جائے گا وہ جلدی. کچھ 70 قریب ٹیسٹ میچ کھیل چکے, مجھے صحیح یاد نہیں ہے کتنے ٹیسٹ کھیلا بمراہ, غالباً 50+ تو کھیل چکے. کھیلا ہے ہاں. تو آپ کو بھی لگتا ہے کہ جلد ریٹائر ہو جائے گا, یا اگلا ٹیسٹ میچ جو جمعرات سے شروع ہوگا اس میں چانس ہے اس کا؟ نہیں, اگر اس نے یہ پلان کر دیا, یا کیف کو کہیں نہ کہیں سے خبر آئی ہے کہ وہ شاید یہ سوچ رہا ہے کہ میں ٹیسٹ کرکٹ سے ریٹائر ہو جاؤں, تو یہ ٹیسٹ میچ تو پھر آخری ٹیسٹ میچ تو اس کو ضرور کھیلنا چاہیے, آخری ٹیسٹ میں اس کو ضرور کھیلنا چاہیے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں ریٹائر تو اس وجہ سے اگر وہ ہوتا تو یہ سمجھتا کہ نہیں یار میرا ایکشن ایسا ہے کہ میں زیادہ لمبی کرکٹ نہیں کھیل سکتا, میں انفٹ ہو جاؤں گا. ایک ریزن یہ ہو سکتا ہے کہ آپ ٹیسٹ کرکٹ سے ریٹائر ہو جائے. دوسری جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو ٹیسٹ کرکٹ سے اتنی جلدی بھی ریٹائر نہیں ہونا چاہیے جب تک اس کے ساتھ کوئی ایسا بولر نہ آ جائے. کچھ عرصے کے اندر نہیں, کچھ عرصے کے اندر نئے لڑکے بھی آئے ہیں, کچھ عرصے میں ایک آدھ اور بولر ایسا نہ آ جائے کہ جو واقعی ٹیسٹ کرکٹ کا اچھا بولر ہے. کیونکہ باقی جو ابھی نئے ہیں, سراج تو کافی کھیل رہا ہے, اس کے بعد ایک دو ہے جو نئے ہیں, تو بولنگ اتنی زیادہ نہیں ہے. شمی کا مجھے پتا نہیں انفٹ چل رہا ہے یا کیا اس کی فٹنس ہے, وہ ٹیسٹ کرکٹ میں کیوں نہیں آ رہا. تو نہ ریٹائر ہوں, اسی طرح ہی ایک آدھ دو میچ کھیلیں, ریسٹ کرے, اس طرح کر کے اپنے آپ کو جو ہے وہ چلاتے رہے. چلیں ٹھیک ہے, یہ کرنا چاہیے. چلیں, تنویر کے مشورے اکراس دا بارڈر بھی جاتے ہیں, پوری دنیا میں جاتے ہیں. اب ان مشوروں پہ عمل کتنا ہوتا ہے, کیا کرتے ہیں, وہ ہم دیکھ لیں گے. لیکن آج کے پروگرام میں ہم نے کافی کچھ ڈسکس کیا. پاکستان کی ویسٹ انڈیز کے خلاف سیریز کا آغاز پاکستان میں تاریخ ہوگی پہلی, اور امریکہ جہاں پر پاکستان کی ٹیم کھیل رہی ہے وہاں 31 اگست سے شروع ہوگا پہلا T20 میچ. تو یہ تھا آج کا پروگرام. آپ نے دیکھا, آپ نے پسند کیا ہو تو آپ بتائیے گا سوشل میڈیا پر ضرور. تنویر صاحب, آپ کی آمد کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو سر. آپ کا دیکھنے کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے.